अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि जो मामला शुरू हुआ था एक ट्वीट से, अब वो फैलता फैलता बहुत बढ़ता चला गया है और अब इसकी लपेट में काफी कुछ आ चुका है। मैं बात कर रही हूँ रिचर्ड ग्रेनेल की, जो कि अब अक्सर लोग कह रहे हैं कि रिचर्ड ग्रेनेड बन चुका है, और किस तरह से इसने इस निजाम के लिए एक अजीबोगरीब सी कशमकश पैदा कर दी है। इसके ऊपर बात करते हैं। इसके साथ साथ जी आज बड़े अहम रिमार्क्स आए हैं, और ये रिमार्क्स आए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। अहम जजेस ने बड़ी बातें की हैं, लेकिन क्या अब बहुत ताखीर नहीं हो चुकी है ऐसी बातें करने के लिए? इस पे भी बात करेंगे। इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि मौलाना के साथ हुकूमत ने कुछ सेटलमेंट बना लिए, जो कि एक्सपेक्टेड था। सबको ही मालूम था कि मौलाना कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं करेंगे इस हुकूमत के लिए, और अब बज़ाहिर चीजें उनके साथ सेटल्ड होती हुई नजर आ रही हैं। लेकिन कुछ और दिलचस्प चीजें जो आपके साथ शेयर करनी है जी। इमरान खान साहब की सजाओं के हवाले से ओवरऑल जो माहौल बन रहा है, इसमें क्या कुछ हो रहा है क्या नहीं, इन सब चीजों के ऊपर बात करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करने अगर अभी तक सब्सक्राइब करें। तो रिचर्ड ग्रेनेल साहब की बात करते हैं जी। एक तो आपको इंटरेस्टिंगली बताएं कि जो एक इस वक्त माहौल चल रहा है, रिचर्ड ग्रेनेल का एक एक ट्वीट जो है वो जिस तरह से एक बॉम्ब शेल बन के गिर रहा है, तो जाहिर है उसके ऊपर एक बहुत मैसिव किस्म का रिस्पांस उनको आ रहा है, और शायद यही वो चीज है जिसको वो खुद भी बहुत एंजॉय कर रहे हैं। तो रिचर्ड ग्रेनेल साहब जो हैं, उन्होंने आज फिर ये सिलसिला जारी रखा, और आज उनकी तरफ से फ्री इमरान खान का भी ट्वीट फिर से किया गया। और ये सब चीजें जब चल रही थी, तो मीनवाइल अब तो इस तरह का लग रहा है मामला कि पीटीआई के मुख्तलिफ सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के साथ रिचर्ड ग्रेनेल की ना सिर्फ एक बातचीत शुरू हुई है ट्विटर के ऊपर, उनको वो रिस्पॉन्स कर रहे हैं, किसी को रिप्लाई कर रहे हैं, किसी को कोट ट्वीट कर रहे हैं, और किसी को तो फॉलो भी कर रहे हैं। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग किस्म का एक सारा मंजर है जो इस वक्त हमें एक्स पर चलता हुआ नजर आ रहा है। आज के दिन की अगर हम बात करें तो अहमद हसन बोबक साहब हैं, जो कि पीटीआई के एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, और इनकी तरफ से एक ट्वीट जो है वो शेयर किया गया था अपने एक्स ट्विटर टाइमलाइन पर, जिसमें एहसन इकबाल साहब जो हैं वो एक अखबार के हवाले से सुर्खी शेयर करते हुए, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप जो उस वक्त सदर थे अमेरिका के, वो इलेक्शन हार चुके थे लेकिन अभी बहरहाल सदर की सीट पर मौजूद थे, तो उनके बारे में एक मुखालिफ हेडलाइन लगी हुई थी, और उस हेडलाइन को उन्होंने एहसन इकबाल साहब ने शेयर करते हुए ये लिखा कि हमारा भी जो डोनाल्ड ट्रंप है, अब जाहिर है वो इसका इशारा इमरान खान की तरफ कर रहे थे कि जी उनको आपने तो अपने इससे छुटकारा पा लिया है डिक्टेटर टाइप लीडर से, अब हम भी अपने जो डिक्टेटर टाइप लीडर ट्रंप लाइक जो हमारा यहाँ पे वजीर आजम है, उसको हम भी बस घर का रास्ता दिखाने वाले हैं। तो उन्होंने इस तरह से उसको एक ताना सा मारकर और एक जाहिर है बैड सेंस में ये सारा जो ट्वीट किया हुआ था एहसन इकबाल साहब ने, तो ये उनका जो ट्वीट था उसको अहमद हसन बोबक साहब ने जो है उसको अपनी टाइमलाइन पे शेयर किया। अब इंटरेस्टिंगली एहसन इकबाल साहब का ये जो ट्वीट है ये तकरीबन 2019 का है आई गेस, और उस दौर में जो भी यूएस एम्बेसी थी और जिस तरह से भी वो काम कर रही थी, यूएस एम्बेसी की तरफ से इस पोस्ट को रीपोस्ट किया गया था। अब जब अहमद एहसन बोबक ने ये जो एहसन इकबाल का ट्वीट था इसको शेयर किया, स्क्रीनशॉट इसका, तो उसमें ये लिखा आ रहा था कि यूएस एम्बेसी ने इसको रीपोस्ट किया हुआ है। तो इस पर जो रिचर्ड ग्रेनेल साहब हैं, इन्होंने रिस्पांस दिया और हैरत का इजहार किया कि ये कब की ट्वीट है, जिसके ऊपर उन्होंने फौरन सबने रिप्लाई करके उन्हें बताया कि जनाब ये तो इस डेट की तारीख उन्होंने बताई। तो उसके ऊपर फिर उन्होंने फौरन कहा कि उस वक्त तो डोनाल्ड ट्रंप सदर की हैसियत से सीट पर मौजूद था, तो यूएस एम्बेसी अपने ही सिटिंग प्रेसिडेंट के खिलाफ किस तरह किसी ट्वीट को रीपोस्ट कर सकती है, वो भी एक लोकल किस्म की पॉलिटिक्स जो भी आपस में वो बातचीत कर रहे हैं उसके हवाले से। तो ये तो एक नामुनासिब तर्ज अमल है। तो उनकी तरफ से इसके ऊपर कंसर्न शो किया गया। अब तो बस फिर जैसे एक सिलसिला शुरू हो गया और चल निकला। इसी तरह इनके अरसलान बलोच जो हैं एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, और ये भी उन लोगों में से हैं जिनके बारे में आप कह सकते हैं, जिनके बारे में राजा रियाज साहब ने कहा था कि हर वक्त दिन रात ये लोग जाग कर जो है वो ट्विटर के ऊपर अपने पार्टी के लिए, अपने लीडर के लिए काम करते हुए, ट्वीट्स करते हुए नजर आ रहे होते हैं। तो अरसलान बलोच साहब जो हैं, इन्होंने भी रिचर्ड ग्रेनेल के लिए एक ट्वीट किया हुआ था, और उन्होंने ये ट्वीट किया था कि पाकिस्तान में इस वक्त इमरान खान के बाद सबसे ज्यादा फेमस जो पर्सनालिटी है, मकबूल जो पर्सनालिटी है, वो रिचर्ड ग्रेनेल बन चुके हैं।
अब रिचर्ड ग्रैनल की नज़र से जब उनकी ये ट्वीट गुजरी तो उन्होंने उसको जो है ना सिर्फ ये कि रिपोस्ट किया, उस पर अपना यानी एक शो किया कि जी उन्होंने ये ट्वीट को देखा है उसके ऊपर, और फिर अरसलान बलोच को उन्होंने फॉलो बैक भी किया। तो जाहिर है कि ये एक बड़ी बात है कि रिचर्ड ग्रैनल जो हैं वो पीटीआई के एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को अगर फॉलो बैक दे रहे हैं, उनको फॉलो कर रहे हैं। अब तो जैसे एक सिलसिला फिर चल निकला और हर किसी ने उनको ट्वीट्स करने शुरू कर दिए, उनको रिप्लाई कर रहे हैं और वो भी कर रहे हैं। किसी एक साहब ने इसी तरह से एक पोल भी शुरू कर दिया कि जी अगर आज इलेक्शन हो तो शहबाज शरीफ साहब को आप वोट करेंगे या रिचर्ड ग्रैनल को वोट करेंगे। और उसके बाद जो उस पर रिस्पॉन्स आ रहा था लोगों का, तो रिचर्ड ग्रैनल ने उस पोस्ट को भी ये लिखकर पोस्ट किया कि जी आपको तो पता ही है कि मैंने किसको वोट करना है। तो आप अंदाजा लगाइए कि रिचर्ड ग्रैनल जो है वो पाकिस्तानी मामलात के साथ किस तरह जुड़े हुए हैं, और जो खास तौर पर पीटीआई के लोगों ने उनको एंगेज किया है जिस तरीके से, वो भी इमरान खान साहब की रिहाई के लिए बार बार जो आवाज उठा रहे हैं। तो ये जो एक सारा इस वक्त आपको एक्स पर मंजरनामा नजर आता है वो हुकूमत के लिए खासा परेशान कुन है। और उसके बाद एक सिलसिला शुरू हो गया, क्योंकि फिर ढूंढ ढूंढ के पीटीआई के मुख्तलिफ लोगों ने जो पुराने इनके ट्वीट्स थे, बयानात थे पीएमएलएन के लोगों के, वो सारे उन्होंने उनको टैग करने शुरू कर दिए कि देख लें जी आपके बारे में इसने ये कहा है, इसने ये कहा है, इसने वो कहा है। तो वो सारी बातें जो है वो इन्होंने की हैं। तो इसलिए जहां पे आप तनकीद करते हैं, अगर आप लीडर्स की या कोई भी ओहदेदारान हैं उनकी पॉलिसीज की तनकीद करें, तो आप कभी भी लाइफ में खड़े होकर उसको डिफेंड कर सकते हैं कि जी बिल्कुल हमने आप पे तनकीद की थी, इस पॉलिसी भी की थी, इस वजह से की थी। लेकिन जब आप पर्सनल अटैक करते हैं, जो कि पीएमएलएन का खास तौर पर वतीरा रहता है, तो फिर उस वजह से इंटरनेशनली ये चीजें जो हैं ये जाहिर है बड़ी वियर्ड सिचुएशन आपके लिए क्रिएट कर देती हैं। पॉलिसी पे तो इमरान खान ने भी शायद डोनाल्ड ट्रंप की किसी न किसी बात पे तनकीद की होगी, लेकिन अगर आप इस तरह अपनी लोकल पॉलिटिक्स में इस तरह से जो इंटरनेशनल मामलात हैं उनको एंगेज करके, और इंटरनेशनल जो लीडर्स हैं या जो भी हुकूमत के लोग हैं, इंतजामिया के लोग हैं, उनको अगर आप पर्सनल अटैक करेंगे तो जाहिर है वो कोई भी सराहेगा नहीं उस चीज को। बहरहाल पीटीआई वालों ने भी अच्छा इसका मौके का फायदा उठाया और सही तौर पर जैसे शिकायतें लगा रहे हो, मैं सोच रही थी अब वो तंग ही ना आ जाए कि भाई ये तो लोग पीछे ही पड़ गए, क्या हो गया इनको। लेकिन खैर अब ये मतलब एक पूरा सिलसिला जो है वो हमें चलता हुआ नजर आ रहा है। और अब इस मामले के ऊपर अक्सर लोग ये कह रहे थे कि जी एहसन इकबाल साहब की अब खैर नहीं, उनको भी उन्होंने रडार पर ले लिया। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये एहसन इकबाल की वजह से नहीं, बल्कि जो यूएस एम्बेसी ने रीपोस्ट किया था उसकी वजह से रिचर्ड ग्रैनल ने इसके ऊपर रद्द अमल दिया। और फिर जब इसको प्रॉब किया गया तो पता ये चला कि जो यूएस एम्बेसी है उस वक्त की उन्होंने इस पे ऊपर एक क्लैरिफिकेशन दी थी कि जी हमारा जो अकाउंट था उसको किसी ने जैसे हैक कर लिया या इसको किसी ने बगैर अथॉरिटी के यूज किया है। और ये हैरत की बात है कि अगर ऐसा हुआ है, मतलब ये कोई मामूली बात नहीं है कि आपका सिफारत खाना जो है वो उसका जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है वो कोई भी ऐसे आके यूज कर जाए बगैर परमिशन के, तो ये कोई इतनी हजम होने वाली बात नहीं है। और दूसरा ये कि अगर ऐसा कुछ हुआ था तो ये इतनी खामोशी से बात दब कैसे गई, तो ये एक जाहिर है मेरा ख्याल है वो भी इस चीज को मैटर ऑफ कंसर्न के तौर पर देख रहे हैं और उसके ऊपर शायद कोई इन्वेस्टिगेशन भी हो, कोई इंक्वायरी भी हो। लेकिन ये तमाम चीजें एक और चीज की तरफ भी इशारा कर रही हैं। ये इस तरह से एहसन इकबाल का ट्वीट और उसके बाद यूएस एम्बेसी की तरफ से रीपोस्ट और ये सब चीजें, इससे कहीं ना कहीं ये तासुर जरूर मिल रहा है कि जो उस वक्त की एक एडमिनिस्ट्रेशन थी और जो बाइडन भी जब बाद में आ गए बाकायदा हलफ उठा के, तो उसके बाद जिस तरह से मामलात अमेरिका के हवाले से सर्द महरी का शिकार हुए, इमरान खान साहब एज प्राइम मिनिस्टर उनसे बात भी नहीं की गई थी उन दिनों में। आपको याद होगा अक्सर लोग जो इंटरव्यूज करने जाते थे इमरान खान साहब से पूछते थे कि जो बाइडन का फोन आया आपको या आपकी बात हुई, तो ये चीजें तो वो फिर उस वक्त से ही जो यूएस की एक पॉलिसी थी टुवर्ड्स पाकिस्तान या टुवर्ड्स इमरान खान रजीम, वो हमें एक चेंज होती हुई नजर आ रही थी। तो बहरहाल ये एक सारी कहानी है, इसके ऊपर जाहिर है अब चीजें हो सकता है कि आने वाले दिनों में मजीद भी खुलें कि कैसे हुआ और क्या हुआ। लेकिन फिलहाल तो सब बड़ा एंजॉय इस चीज को कर रहे हैं कि रिचर्ड ग्रैनल जो हैं वो काफी ज्यादा इस वक्त पाकिस्तान के मामलात के ऊपर बात करते, कंसर्न करते और अपने ख्यालात का इजहार करते नजर आ रहे हैं। और उन्होंने बाकायदा उसकी वजह भी बताई है कि जब वो यूनाइटेड नेशन में काम कर रहे थे तो उस वक्त पाकिस्तान के मामलात के हवाले से वो काफ़ी चीज़ें जानते हैं और उस वहाँ की जो पॉलिटिक्स है, जो अदरवाइज भी चीज़ें इस वक्त वहाँ पर हो रही हैं, तो इन चीज़ों पर उनकी नज़र है। ज़्यादा जो कंसर्निंग बात है कि जो और कांग्रेसमैन हैं वो भी और मुतल्लिका लोग जो हैं वो अब इन चीज़ों के ऊपर सवाल उठा रहे हैं। 26 नवंबर के वाक़े के ऊपर बात हो रही है,
تو یہ ساری چیزیں بھلے حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ جی ہمیں فرق نہیں پڑتا, ہم کوئی ان کے کہنے پہ چیزیں بدل نہیں لیں گے وغیرہ وغیرہ, لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. ظاہر ہے کہیں نہ کہیں آپ کے اوپر ان چیزوں کا پریشر تو آتا ہے. یہ بات درست ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ ادھر رچرڈ گرینل نے اب ٹویٹ کر دیے تو کل جیل کا دروازہ کھل جائے گا, کیونکہ بہت سے میں لوگوں کو دیکھ رہی تھی کہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی یہ پی ٹی آئی والے تو اس لیے ایسے خوش ہو رہے ہیں کہ جیسے بس کل دروازہ کھل گیا, یہ وہ آزاد ہو گیا ان کا لیڈر. تو ایسا نہیں ہے کہ انہیں یہ پتا ہے کہ جی کل وہ آزاد ہو جائے گا, لیکن انہیں یہ ضرور پتا ہے کہ بہرحال جو ایک پریشر آئے گا اس کا کچھ نہ کچھ تو جواب نکالنا پڑے گا اس حکومت کو کہ انہوں نے کیا کرنا ہے, کیسے چلنا ہے آگے. اور دوسری بات یہ کہ وہ اس وجہ سے بھی انجوائے کر رہے ہیں کہ جب آپ سے تگڑا کوئی بندہ آ کے آپ کو بے عزت کر رہا ہے, جس کو اب آپ کچھ کہہ بھی نہیں رہے اور آپ کی کلاس بھی لے رہا ہے, تو پھر وہاں پر ان کو بھی ایک طمانینت محسوس ہو رہی ہے کہ آپ نے جو ان کے ساتھ کیا ہے اس کے بعد اگر کوئی آپ کے ساتھ تھوڑی بہت بھی کر رہا ہے بے عزتی یا جو بھی آپ کو آپ کی کلاس لے رہا ہے, تو وہ پھر ظاہر ہے اس چیز پہ خوش تو ہوں گے, تو وہ اس وجہ سے بھی کافی خوش ہو رہے ہیں. تو بہرحال یہ ساری چیزیں اپنی جگہ, ایک ٹویٹر پہ ماحول تو بڑا انجوائے والا بنا ہوا ہے, لیکن ابھی اس کے جو اثرات ہیں آتے آتے آپ کو نظر آئیں گے, ابھی فی الحال فوری نظر نہیں آ رہے. لیکن ایک جو بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے اس موقع پہ وہ میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ جیسے آپ کو پتا ہے کہ القاضی ٹرسٹ کیس میں فیصلہ محفوظ ہو چکا ہے, پیر کو سنایا جانا ہے. زیادہ تر لوگوں کا خیال یہی ہے کہ جی عمران خان صاحب کو سزا سنا دی جائے گی. لیکن اس بارے میں جو ایک بڑی دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے کہ حسن ایوب صاحب نے چند دن پہلے ظاہر ہے یہ کلیم کیا کہ جی عمران خان کو سزا سنائی جا رہی ہے اس فیصلے کے تحت بھی. اور آپ کو پتا ہے کہ ان کے پاس اسٹیبلشمنٹ کے قریبی حلقے ہونے کی وجہ سے کافی صحیح خبریں بھی ہوتی ہیں. لیکن آج انہوں نے اپنی ہی اس پوسٹ کے اوپر یہ پوسٹ کیا کہ جی اس وقت جو میں نے بات کی تھی وہ اپنی جگہ, لیکن اب اب میرے پاس کچھ ایسی اطلاعات آئی ہیں جس کی وجہ سے میرے خیالات کچھ بدل گئے ہیں. تو یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ بات تھی ان کی طرف سے کہ کیا اب اس میں کوئی فیصلے میں رد و بدل ہے یا کیا طریقہ ہے. اب دیکھیے چیز دلچسپ کیوں ہے, پھنسے کیوں ہیں, میں آپ کو بتاتی ہوں. پہلی چیز تو یہ کہ دیکھیے اگر وہ اس موقع کے اوپر عمران خان کو ایک اور سزا سناتے ہیں تو اس سے جو عمران خان اور پی ٹی آئی کا نیریٹو ہے جس کو وہ کافی حد تک دنیا کو بتانے میں کامیاب بھی ہو چکے ہیں کہ عمران خان سیاسی انتقامی کارروائی کا نشانہ بنے ہوئے ہیں, تو اسی کو ایک اور انڈورسمنٹ مل جائے کہ دیکھیے جی ایک اور کیس میں ان کو سزا سنا دی گئی ہے. تو اس سے انہیں پھر یہ کہنے کا موقع ملے گا کہ ہم تو پہلے ہی کہہ رہے ہیں عدالتیں آزاد نہیں ہیں, اور دیکھیے جی عمران خان کو انتقامی طور پر ایک اور سزا سنا دی گئی ہے. اور اگر اس موقع کے اوپر اس بات کا فیصلہ ہوتا ہے کہ چلیے جی فی الوقت ہم ذرا یہ شو کرنے کے لیے کہ عدالتیں تو آزادانہ کام کر رہی ہیں تو ہم یہ سزا نہیں سناتے, تو تب بھی لوگ پھنسیں گے. پھر ان کے اوپر یہ نیریٹو بنے گا کہ دیکھیں جی ادھر رچرڈ گرینل کے جو ہیں وہ ٹویٹس آنا شروع ہوئے, ذرا سا پریشر آنا شروع ہوا ورلڈ کا, تو اس کے بعد اب آپ نے دیکھیں کہ یہ عمران خان کو سزا انہوں نے نہیں سنائی. تو اگر یہ سزا سناتے ہیں تب بھی اور اگر یہ سزا نہیں سناتے ہیں تب بھی, دونوں صورتوں میں ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی کمزوری کی بات ہی باہر نکلے گی اور کمزوری ہی شو ہوگی. تو یہ ایک عجیب و غریب سا معاملہ ہے. دیکھتے ہیں کہ منڈے والے دن حتمی طور پر کیا فیصلہ ہوتا ہے. لیکن یہ دلچسپ بات ہے کہ عمران خان صاحب کا اس موقع پہ یہ فیصلہ آنا کافی کچھ انڈیکیٹ کر رہا ہوگا کہ فردر یہ لوگ لڑائی کی طرف جا رہے ہیں یا واقعی کوئی مذاکرات میں اگر کوئی پیچھے تھوڑی بہت بات چیت شروع ہوئی ہے تو اس میں کچھ حوالے سے کچھ سنجیدگی بھی ہے. تو یہ کافی چیزیں جو ہیں اس منڈے کو سنائی جانے والے فیصلے میں عیاں ہو جائیں گی. دوسری طرف عدالتیں آزاد نہیں ہیں, اس کا احساس عدالتوں کو بھی ہے, اور اب کہیں نہ کہیں سے آوازیں بھی ظاہر اٹھتی ہیں, عدالت کے اندر سے بھی اٹھتی ہیں. تو آج بھی ایک کیس تھا جس میں ایک قتل کی ملزم کی کیس تھا جو کہ 2017 سے پینڈنگ تھا. تو جب یہ معاملہ سامنے آیا تو یہ جو بینچ سماعت کر رہا تھا اس میں جسٹس جمال خان مندوخیل تھے, اطہر من اللہ صاحب تھے اور جسٹس شہزاد صاحب تھے. تو ان کی طرف سے پھر بڑے سخت ریمارکس بھی دیے گئے اور انہوں نے اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ دیکھیے 2017 سے یہ کیس پینڈنگ ہے اور آج یہ لگ رہا ہے. تو ریاست جب حکومتیں گرانے اور بنانے میں لگی رہے گی تو پھر یہی ہوتا ہے کہ آپ کی ترجیحات اور کچھ ہوتی ہیں جس کی وجہ سے پھر یہ سب کچھ ہوتا ہے. تو جب ریاست کی بات آئی تو پھر جسٹس جمال خان مندوخیل نے بھی یہ بات کی کہ ریاست کی کیا ہی بات کریں, یہاں تو وزیر اعظموں کو قتل کی سزائیں سنا دی گئیں اور کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ یہاں پر کیا چل رہا ہے کیا ہے. ایسے لگتا ہے کہ جیسے باقاعدہ ایک پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے اسٹیبلشمنٹ استعمال کرتی ہے عدالتوں کو یا اسٹیبلشمنٹ استعمال ہوتی ہے, تو یہاں پر تو بس یہی کچھ چل رہا ہے. اور اس کے موقع کے اوپر جو سابق چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ اور موجودہ سپریم کورٹ کے جج ہیں جسٹس شہزاد خان, ان کی طرف سے بھی یہ ریمارکس دیے گئے
کہ جی یہاں پہ تو وزیر اعظم کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ آج وزیر اعظم ہے اور کل وہ جیل میں بیٹھا ہوگا. تو اس طرح کی انہوں نے ریمارکس دیے. لیکن اگین وہی بات ہے کہ اب آپ اس کورٹ میں موجود ہیں, اب آپ بھلے ایسے ریمارکس دیتے رہیں. پرابلم یہ ہے کہ جب مسئلہ ہو رہا ہوتا ہے, جب گڑبڑ ہو رہی ہوتی ہے, تب آپ سٹینڈ کیوں نہیں لیتے, تب آپ لوگوں کی طرف سے وہ ریزسٹنس کیوں نہیں آتی جو ایکسپیکٹ کرتی ہے قوم آپ سے. آپ آج اتنے سالوں کے بعد یہ قبول کر رہے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو کو غلط پھانسی دی گئی, آپ اپنے فیصلوں کی تصحیح کر رہے ہیں, آپ اس بات پہ پچھتاوے کا اظہار کر رہے ہیں کہ وہ غلط فیصلہ تھا. تو آج جو غلط فیصلے ہو رہے ہیں اس کے اوپر آپ لوگ کیوں نہیں بولتے, اس کے اوپر آج آپ لوگ کیسے خاموش ہیں؟ کیا پھر اب 40 سال انتظار کیا جائے اس بات کا کہ جو آج غلطیاں ہو رہی ہیں, جو آج جرم سرزد ہو رہے ہیں, ان کا مداوع 40 سال بعد ہوگا؟ تو یہ ایک بات ہے. جب آپ کے اپنے ادارے کو بالکل مفلوج کیا جا رہا تھا, کھڈے لائن لگایا جا رہا تھا, تو یہ تمام جج صاحبان کس کی طرف دیکھ رہے تھے کہ انہوں میں سے کسی نے بھی کوئی مزاحمت کا میں جو ہے وہ دکھایا نہیں مظہر کہ جی کوئی انہوں نے مزاحمت کا کام کیا ہو, کہیں اپنے ادارے کے لیے کسی نے سٹینڈ لیا ہو. قاضی صاحب کا جو دل چاہ رہا تھا وہ کر رہے تھے, اور بالکل آخر میں وہ اپنے ادارے کے ٹانگے بازو ہر چیز توڑ کے پھینک کے چلے گئے اس کو. اور یہ سب اب ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے سپریم کورٹ ایک زندہ لاش بنی ہوئی ہے, اور یہاں پہ سب ایویں بس بیٹھے ہوئے ہیں جن کے پاس نہ کوئی اختیارات ہیں اور نہ کسی قسم کی کوئی اور ابھی بھی نہیں ان کے اندر یہ بات, ابھی بھی یہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہونا ہے, آئینی بینچ پہ بات ہونی ہے, تو لینا ابھی سٹینڈ لے کے دکھا دیں. تو نہیں لیتے, تو صرف باتیں ہی کرنی ہے, تو پھر ان باتوں کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کے بعد پھر آپ کے وہی حالات ہیں جو اس وقت ہمیں سپریم کورٹ کے نظر آ رہے ہیں. بہرحال حکومت اپنے طور پہ کافی چیزوں کو مینج کرنے کی کوشش کر رہی ہے. آج مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی ملاقات کی ہے, ان کے بھی تحفظات دور کیے ہیں اور کہا ہے کہ جی بہتر رہی ہے. آج ISI چیف کے بارے میں بھی سنا جا رہا ہے, اس ملاقات میں وہ موجود تھے, تو مولانا کافی پر امید ہے کہ اب مسئلہ حل ہو گیا ہے, تو وہ کوئی مارچ وغیرہ نہیں کریں گے چیزیں. اور یہ میں نے آپ کو بہت پہلے ہی بتا دیا تھا کہ یہ ساری گیم جو ہے یہ بالکل سیٹل ہو جائے گی, اس میں کوئی ایسی بات نہیں, نہ مولانا نے کچھ کرنا ہے ایسا, اور نہ ہی انہوں نے کسی طور بھی اس حکومت کے خلاف کوئی قدم اٹھانا ہے جب تک کہ ان کو کہیں سے کوئی اشارہ نہ ہو. تو اس لیے یہ ساری چیزیں گڈی گڈی ہو جانی تھی, وہ ہو گئی ہیں. لیکن ان سب چیزوں میں ایک جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ یہ ایک ضرور چل رہی ہے اس وقت بات چیت کہ جو کراچی میں شوکت خانم ہسپتال ہے, کینسر ہاسپٹل جو اس وقت زیر تعمیر ہے, اس کے لیے کچھ فنڈز کے احتیاط کی کمی کا سامنا ہے اس وقت. ظاہر اس میں مزید رقم درکار ہے, تو اس کے لیے ایک اپیل ضرور کی جا رہی ہے. اب عمران خان صاحب اگرچہ جیل میں موجود ہیں, لیکن انہوں نے وہاں سے بھی یہ پیغام بھیجا ہے, بلکہ اس کی ایک تصویر بھی چل رہی تھی کہ باقاعدہ وکیل صاحب نے لکھا ہوا تھا پیغام ان کا ہاتھ سے اپنے ہاتھ کے اوپر کہ شوکت خانم کے لیے جو ہے فنڈ ریزنگ کی جائے. تو اب یہ کیمپین ضرور چل رہی. تو بہت سے لوگ یہ بات آج ہمیں سوشل میڈیا پر بھی کرتے نظر آ رہے تھے کہ سوشل میڈیا کیمپین کا فائدہ اس صورت میں جہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو حکومت ہے اس کی طرف سے ہر طرف سے رکاوٹیں ڈالی جاتی ہیں. تو بہرحال یہ ایک منیمم کام ہے جو کیا جا سکتا ہے, اور یہ فلاح و بہبود کا کام ہے, تو ظاہر ہے کہ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے. تو یہ ایک کیمپین بھی چل رہی ہے. علیمہ خان صاحبہ نے ضرور ایک ٹاک کی ہے میڈیا سے. انہوں نے عمران خان صاحب سے متعلق بتایا ہے کہ ان کو کمبل تو ملا ہوا ہے, کیونکہ اس سے پہلے یہ بات چل رہی تھی کہ شاید ان کے پاس بلینکٹ نہیں ہے. تو بہرحال یہ انہوں نے ضرور بتایا کہ چونکہ سردی اب زیادہ ہو چکی ہے تو مزید ان تک گرم کپڑے پہنچانے کے لیے بیگ تیار کیا گیا. لیکن یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے کہ بیگ تیار ہو کے کتنے دن جو سپرنٹینڈنٹ جیل ہے اس کے کمرے میں پڑا رہتا ہے, اور اس کو عمران خان تک نہیں پہنچایا جاتا. ہر چیز میں رکاوٹ ڈالی جاتی ہے اور تاخیر کی جاتی ہے. تو اس طریقے سے انہیں ہر چھوٹے معاملے میں بھی تنگ کیا جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. لیکن بہرحال آنے والے دنوں میں کچھ نہ کچھ آپ کو چیزوں میں ایسا نظر آئے گا چینج, جس سے آپ کو محسوس ہونا شروع ہوگا کہ جو پریشر آ رہا ہے وہ ایسی بیکار نہیں ہے. بھلے جتنا مرضی یہ مسلز دکھائیں, لیکن اس کا کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں اثر تو ہوتا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.